बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। पेज जीके एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ और एकेडमी के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। हमारी एकेडमी फ़िज़िकल मुल्तान में मौजूद है और हमारी ऑनलाइन सर्विस पूरे पाकिस्तान में, बल्कि हमारे एक दो स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो दुबई से पढ़ते हैं और एक दो स्टूडेंट जो है गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर से भी पढ़ रहे हैं। तो क्योंकि ऐसे स्टूडेंट जो कि मतलब वहाँ नौकरियाँ प्राइवेट जॉब कर रहे हैं या विज़िटर पे होते हैं, तो वो फिर आपको पता है कि तैयारी जारी रखते हैं। तो हमारा एक वसी नेटवर्क है और अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छी खबरें और वैलिड आपको पता न्यूज़ देते हैं, जिसकी वजह से लोग हमारे पर रिलाई करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आज की ताज़ा तरीन न्यूज़ अपडेट के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। आप तमाम लोग इस वीडियो को लाइक कर लें, अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और एक और बात इम्पोर्टेंट है कि आप तमाम लोगों ने हमारे इस वीडियो को दूसरों के साथ आपने शेयर करना है। पीपीएससी का आज जो फाइनल रिज़ल्ट आउट किया गया है वो सिर्फ एक पोस्ट का, और वो भी सिर्फ मेडिकल की फील्ड का, डॉक्टर की पोस्ट के लिए उन्होंने किया है। आज का कोई उन्होंने नया शेड्यूल जारी नहीं किया। यहाँ से एक बात वाज़ह नज़र आ गई कि पीपीएससी का नया शेड्यूल ना आना, 25 जून को पेपर नहीं हो रहा, ना तो जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर का हो रहा है और ना ही लिटरेसी मोबिलाइज़र का हो रहा है। यहाँ से एक बात क्लियर हो गई कि अब ये पेपर ईद के बाद होंगे और ईद के बाद ही इनका पता चलेगा। तो यहाँ पर जनाब आप लोगों को एक मैं एडवाइस दे रहा हूँ, आप लिटरेसी मोबिलाइज़र के बारे में आप जो है इसका पेपर जो एक्सपेक्टेड है वो जुलाई की 9 और 10 को मुनक्किद होगा। तो जुलाई की 9-10 को जो मुनक्किद होगा तो आपके सामने यहाँ मौजूद है, देख लें। जुलाई हमारे पास मौजूद है, जुलाई की ये जनाब 9 और 10 को 9-10 को सॉरी 8 और 9 को 8 को आपको पता है कि सैटरडे संडे वाले दिन जुलाई की 9 जो है 2 जुलाई को एक्सपेक्टेड इसलिए नहीं होगा क्योंकि आपको पता है ईद है, हो सकता है संडे को भी छुट्टी हो, तो इसलिए जो है ना 9 जुलाई जो है ना बड़ी फेवरेट डेट है। तो तमाम लोग अपनी तैयारी जारी रखें। अगर आप हमारा लिटरेसी मोबिलाइज़र की तैयारी के लिए फ़ास्ट ट्रैक सिस्टम ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको डाटा दिया जाएगा और डेली उसका टेस्ट होगा। उससे आपकी जो है अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी, उससे आपकी जो है बहुत अच्छी रिवीजन हो जाएगी और आप इतनी ज़्यादा जो है ना पर मंथ के हिसाब से फ़ीस होगी, 3000 पर मंथ फ़ीस होगी। तो जितना हमारी 3000 पर मंथ फ़ीस चलती है, आपको लिटरेसी मोबिलाइज़र के इन 20 दिनों की जो आपसे वो ली जाएगी 10 जुलाई तक, यानी आज 15-16 हैं, तो 25 दिन की आपकी फ़ीस ली जाएगी, वो भी 3000 ली जाएगी। आप रजिस्टर्ड होकर उसमें ऐड हो सकते हैं। अच्छा जी, इसके बाद नंबर बता देता हूँ, 0307760327 पे व्हाट्सएप करेंगे, अपना नेम, सिटी और को एजुकेशन बताएंगे। अच्छा जी, इसके बाद जनाब हमारे सामने जो आपको पता है कि पंजाब के अंदर प्रिजन डिपार्टमेंट है, पंजाब प्रिजन डिपार्टमेंट जेल खाना जात के अंदर, तो उसकी वेबसाइट को ओपन करें तो यहाँ पे जनाब आपको जॉब एडवर्टाइजमेंट मिल जाती है। तो ये जॉब एक्चुअली लाहौर के लिए है। आप जिस ज़िले से, जिस डिवीज़न से ताल्लुक़ रखते हैं, आप अपना जो मुतलका DPO ऑफिस है वहाँ पर जाएंगे, आपको एक एडवर्टाइजमेंट मिल जाएगी, आपको फार्म भी मिल जाएगा और आपको एक चालान फार्म भी दिया जाएगा। 500 चालान फार्म होगा, तो मुख्तलिफ जॉबदारी में तमाम लोग अप्लाई करेंगे। इलेक्शन आपको पता है कि इलेक्शन ऑफिसर का टेस्ट जो कि 11 जून को होना था वो पोस्टपोन कर दिया गया, और पोस्टपोन होने के बाद उन्होंने लिखा था कि जनाब 11 जून को जो है पोस्टपोन किया गया है। तो इसका टेस्ट जो है वो भी जनाब वाला अब ईद के बाद होगा, और ईद के बाद होगा। इसकी क्लास भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसकी आप यानी कि सेम सिलेबस है, आप इसको ज्वाइन करते हैं, लेकिन इसके अंदर आपको पता है कि कॉन्स्टिट्यूशन के 1976 कॉन्स्टिट्यूशन भी ऐड है, तो लिहाजा आपको उसकी अलग से क्लास दी जाएगी। थैंक यू वेरी मच। इसके बाद जनाब हमारे सामने फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पे जाएँ तो यहाँ पे एक लिस्ट आती है कि जनाब ये आपकी मेरिट लिस्ट है और ये 16 जून को अपडेट की गई है। इसके अंदर जितने भी लोग आ रहे हैं, कुछ पास हैं कुछ फेल हैं, तो एक बात याद रखिएगा, लाइक टैग दिए मैंने लिस्ट ओपन की हुई है, ये वाली किधर गई जनाब, हाँ ये वाली लाइक दीजिए मैंने ओपन किया है। तो इसके अंदर ये देखें सारे बंदे आ रहे हैं और ये पास हैं, ये वो लोग हैं जिनके नंबर 40 से ऊपर है। ये वो नंबर नहीं है जिनको उन्होंने इंटरव्यू के लिए या उनको डॉक्यूमेंट के लिए रिक्वायर्ड के लिए सिलेक्ट कर लिया, नथिंग। उसके बाद अगर आप FPSC की वेबसाइट पर जहाँ डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड के ऊपर जाएँ तो ये देखें 127 जो है लेक्चरर फीमेल का रिज़ल्ट आउट हो गया है, जो कि इस लिस्ट में भी मौजूद हैं लोग। लेकिन जब आप यहाँ पे जाते हैं तो आप इसको क्लिक करते हैं तो आपके सामने जनाब वाला यहाँ पे लिस्ट ओपन होती है, और इस लिस्ट के अंदर जनाब वो लोग जो इस लिस्ट में मौजूद हैं वो इस लिस्ट में मौजूद ही नहीं है।
تو اس لسٹ میں وہ لوگ موجود ہیں، یاد رکھیے گا، جن کو ڈاکومنٹ مانگے گئے ہیں، جبکہ اس لسٹ میں وہ لوگ موجود ہیں جو پاس میں جن کے نمبر 40 سے اوپر ہیں، جو میرٹ میں آئیں گے، ہائیسٹ نمبر ہوں گے، ان کو یہ ڈاکومنٹ مانگے جائیں گے۔ اور یہ اس کی صورتحال کے مطابق جو آپ کے سامنے یہ دیکھ لیں کہ یہاں پہ ڈاکومنٹ جناب وہ مانگے گئے ہیں، تو ان تمام لوگوں کو ڈاکومنٹ مانگے گئے ہیں۔ ڈاکومنٹ بھیجنے کا جو طریقہ کار ہے لائک دیٹ میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ فزکس کو آپ اوپن کریں، جغرافیہ، میتھمیٹک کے بعد پاکستان اسٹڈی فزکس۔ اب فزکس کے یہاں پہ دیکھیں تو 1 سے لے کر جو ہے وہ ٹوٹل جو ہے 52 لوگوں کو بلایا گیا ہے۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ جناب والا جو آپ کا نمبر وہاں پہ سیریل نمبر میں جو ہے یہاں پہ اگر آپ کا نمبر دوسرا تیسرا آ رہا ہے تو یہ تو ایکچولی آپ کو پتہ ہے نا کہ یہ والا جتنے بھی نمبر موجود ہیں یہ آپ کو پتہ ہے کہ لیکن ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ جنرل میرٹ نمبر ہے، یہ جنرل میرٹ نمبر ہے۔ اس میں جنرل میرٹ نمبر اگر آپ کا 40 پہ آ رہا ہے، یہاں پہ جتنے بھی لوگ آ رہے ہیں 41 42 پہ آ رہے ہیں، تو ان کا نام یہاں پر بھی ہونا چاہیے، کیونکہ ان کا لائک دیٹ یہ دیکھیں سبجیکٹ ہمارے پاس ہے فزکس، اور یہ والا جو سبجیکٹ ہے ہم نے اوپن کیا ہوا ہے یہ بھی ہمارے پاس ہے جی فزکس۔ تو یہاں پہ دیکھیں 1 سے لے کر انہوں نے بلایا ہے جناب کتنے لوگوں کو، انہوں نے بنایا 52 کو۔ تو یہاں پہ جناب جو لوگ اس لسٹ میں موجود ہیں وہ یہاں پہ نہیں آ رہے، تو اس کا مطلب ہے اس بات کو ہم نے ایک بات اور بھی آپ کو میں بتا دوں کہ ہاں ایک بات پہ ویری گڈ ہوگی، یہاں پہ جو لوگ موجود ہیں نا یہ جنرل میرٹ ہے، اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ جناب اب پنجاب میں آپ کا نمبر کہاں رہا ہے یہ اس کے اندر کہاں رہا ہے۔ اب پنجاب کی جو سیٹیں ہوں گی، پنجاب کی سیٹوں کے اندر یہ دیکھیں اوپر والے سارے پنجاب میں آ رہے ہیں، کچھ اعداد کشمیر میں آ رہے ہیں، تو یہ ایکچولی کیا ہے کہ آپ کا اس میں میرٹ نام نہیں آ رہا، کیونکہ پنجاب کی سیٹیں جتنے ہیں اس کے مطابق اوپر والے لوگ آ رہے ہیں۔ تو لہٰذا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ بندے ڈاکومنٹ بھیجیں اور ان کی ڈاکومنٹ ریجیکٹ ہوں تو پھر آپ کو بلا دیا جائے گا، یعنی آپ جو لوگ جو ہے نزدیک پڑے ہوئے ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو کال کی جا سکتی ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد امپورٹنٹ بات الیکشن کمیشن کی بات ہوگی، اس کے بعد جناب ایجوکیٹر کی بات ہوئی، پرانی چل رہی ہے جناب، ٹینڈر کا یہاں پہ انہوں نے لگایا تھا، اس کے بعد ٹینڈر اوپن ہو گیا، اس کے بعد کچھ نہیں کیا گیا۔ تو یہ جناب آج کی تازہ ترین نیوز اپڈیٹ تھی۔ باقی یہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز اسلام آباد پیمز کے اندر یہ جاب آئی ہوئی ہیں، اور یہ جناب کسی کے اندر اسسٹنٹ کی 5 کہیں پہ، تو یہاں آگے یہ لکھا ہوا ہے کہ آئی سی ٹی والے اتنے میں ہیں، یہ ڈومیسائل لکھا ہوا ہے، جو لوگ ڈومیسائل یہاں پہ لکھتے ہیں، یہ دیکھیں یہاں پہ پنجاب کی ہے، تو یہاں پہ کہیں پہ پنجاب کی ہے، جہاں پہ اوپن میرٹ ہوتی ہے نا، اوپن میرٹ پہ تمام لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، اور جہاں پہ پنجاب لکھا ہوا ہے تو وہ صرف پنجاب والے لوگ ہی اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو تمام لوگ جناب اس کو فالو اپ کریں گے، اور یہ ایک ہے جو آپ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہماری ملاقات اگلی ویڈیو کے ساتھ ہوگی، انشاءاللہ ایک برا وقت ٹل جائے گا اور اچھا وقت ضرور آئے گا، اور پی پی ایس سی کی ایڈ بھی آئے گی اور شیڈیول بھی جاری ہوں گے، سب کچھ ہوگا۔ کامیاب صرف وہ لوگ ہوتے ہیں جو پراپر تیاری کرتے رہیں گے اور چلتے رہیں گے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ پی پی ایس سی نے آج ایک شیڈیول جاری کیا ہے جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ لا آفیسر کے لیے ہے، اور اس کے اندر سائیکلوجیکلی اسیسمنٹ ہوگی، گروپ 1 ڈسکشن ہوگی، ایکٹیویٹی ہوگی، گروپ 2 کے اندر ہوگی۔ اس کے اندر ایکچولی کیا ہے کہ وہ کینڈیڈیٹ کو بلائیں گے کہ پہلے 21 ہے، پھر 11 ہے، پھر 10 ہے، تو یہ ڈیٹ وائز بلایا جا رہا ہے ان کو۔ تو یہ ایکچولی جو ہوتا ہے نا یہ ایک گروپ ڈسکشن ہوتی ہے، اور اس کے اندر ان لوگوں کو وہ چیک کرتے ہیں سائیکلوجیکل۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ۔ انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی۔ اللہ حافظ۔